रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। आज वज़ीर-ए-आज़म की तकरीर सुनती ही 2000 पॉइंट्स स्टॉक एक्सचेंज क्रश कर गई और इस तरीके से जो सुपर टैक्स का ऐलान कर लिया है, इसी सुपर टैक्स के तरीके से स्टॉक मार्केट भी सुपर तरीके से क्रश कर गई। अजीब बात है, मिफ्ता इस्माइल साहब जब टीवी पर आते हैं तो लोग पेट्रोल पंप की तरफ भाग जाते हैं और जब वज़ीर-ए-आज़म साहब टीवी पर आते हैं तो स्टॉक मार्केट क्रश कर जाती है। पता नहीं क्या मसला है इन लोगों के साथ, जब से ये आए हैं एक चीज़ भी ठीक तरीके से नहीं हो पा रही, ना आवाम खुश न ये ख़ुद खुश। हालांकि आए थे आवाम की सहूलत के लिए बकौले इनके, लेकिन आए हैं अपने लिए और अपना काम भी वो ठीक तरीके से नहीं कर पा रहे। अभी पिछले महीने की बात है, वो ख़ुद कह रहे थे कि हम पेट्रोल नहीं बढ़ाएंगे, अचानक 30 रुपये पेट्रोल बढ़ा दिया और जैसे ही पेट्रोल बढ़ गया तो लंबी कतारें पेट्रोल पंपों पर लग गई। इसके बाद फिर अचानक 30 रुपये फिर महंगा कर दिया, फिर लेने लग गई। अभी फिर जब भी मिफ्ता इस्माइल साहब तो अफवाह हुई और फिर लोग भाग गए पेट्रोल पंपों की तरफ। आज पहली मरतबा वज़ीर-ए-आज़म साहब आए और इन्होंने जब सुपर टैक्स का ऐलान कर लिया, जैसे ही कर लिया 2000 पॉइंट्स स्टॉक मार्केट्स क्रश कर गई, नीचे आ गई। अब इन लोगों का मसला क्या है? इन लोगों का मसला ये है कि इन लोगों को अपने मंजिल का पता नहीं चल रहा कि हमने कहाँ जाना है, कैसे जाना है, किस तरीके से जाना है। आवाम भी खुश हो, हम भी खुश हों, ये तो हो ही नहीं सकता। या आवाम को खुश रखना पड़ेगा या आप खुद खुश होंगे। तो आप तो अगर खुश ना हो तो फिर आप आए किस लिए? आप लोगों ने तो अपने आप को ज़बरदस्त तरीके से अपने आप को खुश कर दिया। अब आवाम की फ़िक्र है, आवाम की जो फ़िक्र है वो एक तरीके से आप हल कर सकते हैं और वो है बहुत जल्द इलेक्शन करवा लें और इन लोगों को अपनी राय का हक दे दें ताकि वो अपने लिए अपने नुमाइंदे सेलेक्ट कर लें और नई असम्बली बन जाए और फिर जो है ना एक कानून साजी हो जाए और गरीब आवाम की कोई भी दादरसी हो जाए। इसके बाद आगे आ जाते हैं। अयाज सादिक साहब ने जमात इस्लामी के मैंने अकबर चतराली साहब को धमकी दी असम्बली फ्लोर पर कि हमारी सीटों पर आ जाओ, नहीं तो आपके ख़िलाफ़ रेफरेंस तैयार है। तो ये इन लोगों का एक तरीका है, पहले से ये धमकाते हैं, ये ब्लैकमेल करते हैं और जब अगर आप ना माने तो एक फेक ऑडियो या वीडियो भी लेके आते हैं। ये इन लोगों का एक माइंडसेट बना हुआ है। पहले तरीके से बात करते हैं, फिर तरीके से ना माने तो फिर बेतरीके पे आ जाते, फिर बेतरीके पे ना बजे तो फिर धमकी दे देते हैं। तो ये अकबर चतराली साहब हैं, ये अक्सर इन लोगों को अपना आईना दिखा देते हैं और ये आईना दिखाना इन लोगों को ज़ेब नहीं देता, क्योंकि ये कहते हैं कि बस जिस तरह भी है हम हैं और हम ठीक हैं, इसको कोई कुछ ना कहे, बस जिस तरह हम चलते हैं, जिस तरह हम करते हैं, हम ठीक कर रहे हैं। तो एक चतराली साहब ने उसे कहा कि जब रेफरेंस आ जाए मेरे खिलाफ तब देखा जाएगा। उसने भी खूब ज़बरदस्त जवाब दिया है। इसके बाद एक दुनिया की टॉप यूनिवर्सिटी है स्टैनफोर्ड, उसने एहसास प्रोग्राम को दुनिया के बेहतरीन प्रोग्रामों में से एक प्रोग्राम करार दिया है और उसका कहना है कि जो एहसास प्रोग्राम था उसका जो डेटा इन्होंने इकट्ठा किया और फिर उस डेटे के मुताबिक जो गरीब लोगों को जो 12,000 और फिर 14,000 रुपये मिले, बहुत ही बेहतरीन तरीके से मिले और जो नादार और मुस्तहिक लोग थे बिल्कुल उसी को मिले। इसमें न इन्होंने किसी पार्टी का लिहाज रखा, न इन्होंने किसी वडेरे का लिहाज रखा, न किसी MNA MPA का ख्याल रखा, बस पूरा डेटा इकट्ठा किया और डेटे के मुताबिक अक्सर लोगों को तो पता भी नहीं था कि हमारे पैसे आए हैं या नहीं, उन लोगों के पैसे आए होते थे। तो ये जो स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी है, ये इसने ये डिक्लेयर किया है कि ये एक बेहतरीन प्रोग्राम है और इस तरीके से दुनिया में ऐसे प्रोग्राम होने चाहिए। तो ये एक बहुत ही पिछले हुकूमत की एक ज़बरदस्त कारकर्दगी है जो इस यूनिवर्सिटी ने हाईलाइट किया है। अब आगे चलते हैं। एक एरस तंजीम है, इसने एक सर्वे किया है
اور وہ سروے جو ہے وہ لاہور کے شہر میں کیا ہے، بلکہ لاہور کے 5 شہروں میں کیا ہے، اور بڑے بڑے شہروں میں کیا ہے، اور اسپیشلی ان علاقوں میں کیا ہے یہ سروے جہاں نون لیگ کے ووٹر زیادہ تھے، جہاں نون لیگ کی پوزیشن بہترین تھی، جہاں نون لیگ کے چاہنے والے تھے۔ تو سوال انہوں نے یہ کیا تھا کہ آیا الیکشن ابھی ہو جائیں یا ٹیمپر ہو جائیں؟ تو ایک حیرانگی والی بات ہے کہ جہاں نون لیگ کی پوزیشن اچھی ہو وہ تو ضرور کہیں گے کہ ٹیمپر ہونے چاہیے، لیکن 67% لوگوں نے، 67% لوگوں نے، یعنی 100 میں 67 لوگوں نے یہ کہا ہے کہ الیکشن جتنی جلدی ہو سکے ہو جائے، اور بہت جلد الیکشن کا ڈیمانڈ کیا ہے حکومت وقت سے کہ جتنا جلدی الیکشن ہو جائے اس ملک کے لیے فائدہ مند ہے، سود مند ہے۔ تو جو باقی رہتے ہیں 23% میں 13% یا 12% نے ٹیمپر کہا ہوگا، اور باقی جو ہے یہ میری اپنی ذاتی رائے ہے، اور باقی جو 5-6-7% ہیں ان لوگوں نے اس میں حصہ نہیں لیا ہوگا، یا انہوں نے بالکل نیوٹرل اپنے آپ کو دکھایا ہوگا، کیونکہ یہ لفظ بھی آج کل عام ہے۔ تو یہ جو 67% لوگ ہیں یہ ان علاقوں کے ہیں۔ باقی اگر آپ باقی پورے پاکستان میں سروے کر لیں تو آپ کو 90 سے 92-93% لوگ اس طریقے سے ملیں گے کہ وہ کہیں گے کہ جتنا جلدی ہو سکے اس حکومت سے ہمارا چھٹکارا ہو جائے، اس امپورٹڈ حکومت سے ہماری جان چھوٹ جائے، اور جو وزیر اعظم شہباز شریف ہیں یا وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل ہیں یا باقی جو ہیں، یا جو ایک کابینہ ہے جو 70% ضمانتوں پر ہے، ان سے ہماری جان چھوٹ جائے۔ یہ بالکل میں دعوے سے کہتا ہوں اگر ایک آزاد سروے کیا جائے پورے پاکستان میں تو بالکل 90 سے 92-93 یا 95% لوگ اس حکومت سے چھٹکارا چاہتے ہیں۔ آگے آتے ہیں، ایک کچھ اچھی خبریں آپ لوگوں کو وہ بھی KPK سے دینا چاہتا ہوں۔ KPK کے وزیر اعلیٰ جناب محمود خان نے بہت بڑے اعلان کیا ہے کہ 1 جولائی سے انصاف فوڈ کارٹ شروع کر رہے ہیں، جس سے غریب لوگوں کو بہت فائدہ ہوگا۔ جس طرح صحت کارڈ ہے، صحت کارڈ سے جو لوگ فائدہ حاصل کر رہے ہیں، اسی طریقے سے جو انصاف فوڈ کارڈ ہے اس سے بھی لوگ فائدہ ہوں گے۔ اور باقی جو صوبے میں ایجوکیشن کارڈ کا بھی شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ایجوکیشن کارڈ میں یہ ہوگا کہ یہ جو بورڈ کے جو فیسز ہیں اس کو ختم کیا جائے گا، معاف کیا جائے گا۔ یہ بہترین انقلابی پروگرام ہے۔ بہت سارے بچے ہیں جو یہ فیس جمع نہیں کر سکتے اور امتحانات سے رہ جاتے ہیں، غریب لوگ ہیں، تو ان کے لیے یہ سہولت ہو جائے گی کہ اب یہ بچے امتحانات سے رہیں گے نہیں، بلکہ امتحانات دیں گے اور ٹائم پر اس کی فیس اسی طریقے سے جمع ہوتی جائے گی۔ باقی جو ہے 1 لاکھ طلباء کے لیے جو ہے IT کی تربیت دیں گے، 1 لاکھ طلباء کو جو انفارمیشن ٹیکنالوجی ہے IT اس کی تربیت دیں گے۔ یہ بہت ہی انقلابی پروگرام ہے، بہت ہی بچوں کو معلومات اور مطلب ہے ایک روزگار کا ایک ترتیب ہے جو بہت ہی بہترین ہے، اور یہ شعبہ جو ہے آج کل اسی شعبے کا زور و شور ہے، اور اس شعبے میں اگر 1 لاکھ بچوں کو تربیت دی جائے اور یہ پھر آہستہ آہستہ بڑھاتے جائیں تو انشاءاللہ امید ہے باقی صوبے بھی پھر اسی پر عمل کریں گے، اور پاکستان کے جو نوجوان نسل ہے، جو بچے ہیں، وہ بالکل ایک انقلابی بچے پیدا ہو جائیں گے اور ایک بہترین ملک کی خدمت بھی کر سکیں گے اور اپنے روزگار کے سلسلے میں بھی دوسروں کے محتاج نہیں ہوں گے۔ تو یہ جو اچھے اقدام ہوتے ہیں یہ قدرتی بات ہے، اس سے حکومت وقت کو تھوڑی وقتی طور پر تکلیف ہوتی ہے، اس کا نقصان ہوتا ہے، لیکن اس کا جو فائدہ ہوتا ہے وہ پھر نہ ختم ہونے والا فائدہ ہوتا ہے۔ یہ مثال کے طور پر اس طرح ہے کہ اگر آپ ایک زمین میں ہل چلاتے ہیں تکلیف ہوگی، اس میں بیج بوتے ہیں تکلیف ہوگی، لیکن جب اس کا پھل پھر آپ کو ملتا ہے وہ پھر کئی گنا زیادہ ملتا ہے۔ تو یہ بھی اسی طریقے سے KPK نے پھر مطلب ہے باقی صوبوں سے بازی لے گیا ہے۔
تو امید ہے باقی صوبے بھی انشاءاللہ اس پر عمل پیرا ہوں گے۔ باقی کچھ اہم اور خاص خبروں کے ساتھ پھر دوبارہ آپ کے سامنے پیش ہوں گا۔ فی الحال اجازت دیجیے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔